रवां महीने का तीसरा प्रोग्राम लेकर खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम नाजरीन आपकी खिदमत में हाजिर। ताज़ा एडिशन के साथ हम सभी का सलाम कबूल कीजिए। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज रणजी ट्रॉफी में 39 साल के बाद एक रिकॉर्ड कायम हो गया। 10 विकेटें हासिल की, इनिंग की, जी हां पूरी 10 विकेटें हासिल की हरियाणा के बॉलर अंशुल कंबोज ने। केरला के खिलाफ उनका मैच चल रहा है, दूसरा दिन था आज। तो ये मैच जो है याद रखा जाएगा कि फिर एक बॉलर रणजी ट्रॉफी में बन गए, तीसरे बॉलर हैं। इससे पहले 2 बॉलर्स ने पूरी इनिंग की 10 विकेटें हासिल की है। तो नाम याद रखिए, 23 साल हरियाणा के बॉलर अंशुल कंबोज। और अब प्रोग्राम की बात करते हैं। आज के प्रोग्राम में बात होगी गेम ऑफ बिलियंस फुटबॉल की, लेकिन जम्मू कश्मीर की फुटबॉल टीम के हवाले से। नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप में टीम शिरकत करने जा रही है। कहां हो रही है चैंपियनशिप, किन के साथ मैचेस हैं, क्या तैयारी है, इसकी बात होगी। एक खास मेहमान स्टूडियोज में हमारे साथ हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करते हैं हस्बे दस्तूर लोकल स्पोर्ट्स की खबरों से। चलते हैं इसके राउंड अप के लिए मेरे साथी फारूक अहमद के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन किराम, यहां पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर की ताज़ा तरीन मौकामी खेलों पर मबनी हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के ज़ेर एहतमाम जम्मू में जारी 68वीं नेशनल स्कूल गेम्स 2024 के दौरान अब तक जम्मू कश्मीर ने मुख्तलिफ खेलों से अलग अलग ज़ुमरों में 25 मेडल्स के हासिल। इन गेम्स में मुल्क भर से ताल्लुक रखने वाले 4000 से जायद खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। केरला में मुनक़दा नेशनल रोविंग चैंपियनशिप 2024 के दौरान जम्मू कश्मीर से वाबस्ता ज़ैनब शफी और मुंतज़िर अली ने अलग अलग ज़ुमरों के तहत 2 ब्रोंज के मेडल जीतकर जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। माई यूथ माई प्राइड प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में 17 नवंबर से विंटर हॉकी कप 2024 का हो रहा है इनेकाद, जिसमें डिस्ट्रिक्ट कुलगाम, शोपियान, पुलवामा और अनंतनाग से वाबस्ता हॉकी क्लब्स कर रहे हैं शिरकत। श्रीनगर में जारी प्रीमियर फुटबॉल लीग 2024 के और एक तरफा मुकाबले में यंग रंगरेट एफसी ने कश्मीर एरोज एफसी को 5-0 के स्कोर से हराया। और दूसरी जानिब ए डिवीजन फुटबॉल लीग में इस वक्त शहर खास और कश्मीर मोगल्स एफसी के दरमियान मुकाबला है जारी। महाराष्ट्र में अगले माह से मुनक्कद होने वाले 70वीं सीनियर नेशनल बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024-25 में शिरकत करने से कबल ही जम्मू कश्मीर से खिलाड़ियों को दी जा रही है हर तरह की तरबियत, ताकि इवेंट के दौरान खिलाड़ियों को इस ट्रेनिंग का फायदा मिल सके। फिट इंडिया प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट सांबा में हुआ ताइक्वांडो चैंपियनशिप 2024-25 का शानदार आगाज। चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर के अलग अलग इलाकों से वाबस्ता 300 से जायद खिलाड़ियों ने की थी शिरकत। यह चैंपियनशिप 19 नवंबर तक रहेगी जारी। हरियाणा में जारी इंटर यूनिवर्सिटी वॉलीबॉल टूर्नामेंट 2024 के दौरान कश्मीर यूनिवर्सिटी से वाबस्ता खवातीन टीम ने लखनऊ को हराकर क्वार्टर फाइनल के लिए किया क्वालिफाई। इस टूर्नामेंट में मुल्क भर के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से वाबस्ता 20 टीमें दिखा रहे हैं अपने जौहर। संतोष ट्रॉफी 2024 के लिए जम्मू कश्मीर से 20 खिलाड़ियों की फहरिस्त हुई जारी। इस चैंपियनशिप में जम्मू में जारी ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी फेंसिंग चैंपियनशिप 2024 हुई इख्तिताम पजीर। चैंपियनशिप में मुल्क भर के 16 रियासतों और 2 यूटी से वाबस्ता अलग अलग उम्र के मर्द और खवातीन की 18 टीमों ने की थी शिरकत। संतोष ट्रॉफी 2024-25 में शिरकत करने से जम्मू कश्मीर से 22 खिलाड़ियों की फहरिस्त हुई जारी। जम्मू कश्मीर का पहला मुकाबला अमृतसर में 20 नवंबर को पंजाब के साथ होगा। दूसरे मुकाबले में जम्मू कश्मीर का सामना 22 नवंबर को हिमाचल प्रदेश के साथ होगा।
माई यूथ माई प्राइड प्रोग्राम के तहत जम्मू में जारी यूटी लेवल टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 हुई अख्ताम पजीर। चैंपियनशिप में सुबह जम्मू और कश्मीर से वाबस्ता 200 से ज्यादा खिलाड़ियों ने जोश के साथ की थी शिरकत। जम्मू में जारी त्रिपुरा और मेजबान जम्मू कश्मीर की क्रिकेट टीमों के दरमियान रणजी ट्रॉफी 4 रोजा मैच में जम्मू कश्मीर को मैच जीतने के लिए 202 रन का हदफ मिला है। जम्मू कश्मीर ने पहली इनिंग में हासिल की थी 10 रन की लीड। नाज़रीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। नाज़रीन, ये प्रोग्राम लाइव टेलीकास्ट हो रहा है आपकी खिदमत में डीडी कशिश चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से। इसके अलावा आप हमको यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी देख रहे हैं। नाज़रीन, यूट्यूब पर आप जाइए डीडी कशिश चैनल पर, वहां पर प्ले लिस्ट में आप खेल और खिलाड़ी के एपिसोड्स पाएंगे। जब भी आप लोकल स्पोर्ट्स के बारे में जानने के लिए जानकारी चाहते हैं तो आप वो प्रोग्राम्स देख सकते हैं। और अब नजर डालते हैं खास नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पर इस राउंड अप के साथ। भारत के आलमी शोहरत याफ्ता क्यूस्ट पंकज अडवाणी ने नई तारीख रकम कर दी। हासिल किया रिकॉर्ड 28वां आलमी टाइटल। वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में अडवाणी ने लगातार अपना 7वां और मजमूई तौर 28वां वर्ल्ड टाइटल जीता। हराया इंग्लैंड के रॉबर्ट हॉल को। आईपीएल 2025 के ऑक्शंस हो रहे जिद्दा में 24 और 25 नवंबर को मुनक्कद। 1574 खिलाड़ी, जिनमें 1165 भारतीय खिलाड़ी हैं, किए जाएंगे ऑक्शन। अनकैप्ड 104 इंटरनेशनल खिलाड़ी भी होंगे मौजूद। राजगीर बिहार में जारी वुमेन्स एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट में मेजबान भारत की टीम ने मलेशिया और कोरिया के बाद थाईलैंड को दी 13-0 से भारी शिकस्त। चीन की टीम भी बिना कोई मैच हारे टूर्नामेंट में मौजूद। 4 T20 मैचेस की सीरीज में 2-1 से आगे वर्ल्ड चैंपियन भारत की टीम सूर्य कुमार यादव की कयादत में आज वांडरर जोहान्सबर्ग में खेलेगी चौथा मैच हाई मोराल के साथ। तिलक वर्मा ने हीरोइक बैटिंग से जितवाया था तीसरा T20 मैच। रणजी ट्रॉफी 2024-25 में मुख्तलिफ टीमें खेल रही है अपना पांचवां मुकाबला। बड़ौदा इलीट ए ग्रुप में, विदर्भा बी में, हरियाणा सी में, चंडीगढ़ डी में और गोवा प्लेट ग्रुप में सबसे ज्यादा पॉइंट्स लेकर आगे। मेजबान ऑस्ट्रेलिया ने 3 T20 इंटरनेशनल की सीरीज के पहले बारिश से मुतासरा 7 ओवर्स असाइड मुकाबले में पाकिस्तान को 29 रन से हराया और सीरीज में 1-0 से लीड ले ली। बारिश से मैच 20-20 ओवर्स के बदले 7-7 ओवर्स तक रिड्यूस किया गया। कल खेला जाएगा दूसरा मैच। वुमेन्स एटीपी फाइनल का टाइटल यूएसए की कोको गॉफ ने हासिल किया। रियाद में फाइनल में गॉफ ने किन वैन जेंग को हराया। उधर मेंस एटीपी फाइनल्स टूर इटली में जारी। यानिक सिनर और कार्लोस अल्कराज बड़े आगे, मेदवेदेव और रुबिले हुए बाहर। श्रीलंका और न्यूजीलैंड के माबैन 2 T20 मैचेस की सीरीज रही 1-1 से बराबर। दूसरे मैच में किवीज ने की जीत हासिल। पहला मैच जीता था श्रीलंका ने। ओडीआई सीरीज भी शुरू हो गई, पहला मैच जीता श्रीलंका ने। अफगानिस्तान ने बांग्लादेश को शारजा में होने वाली 3 ओडीआई की सीरीज के तीसरे मैच में हराकर 2-1 से की सीरीज अपने नाम। अफगानिस्तान के बैट्समैन रहमानुल्लाह गुरबाज ने बनाई सेंचुरी। उमर जई ने ली 4 विकेटें। मोहम्मद नबी रहे प्लेयर ऑफ द सीरीज। गुज़श्ता रात साउथ अमेरिका में 2026 वर्ल्ड कप फुटबॉल के क्वालिफायर्स में अर्जेंटीना और ब्राजील के मैचेस हुए। पैराग्वे ने अर्जेंटीना को 2-1 से हराया, जबकि नीमार की एब्सेंस में ब्राजील की टीम को वेनेजुएला ने 1-1 पर रोका। और अगले जुमे से पर्थ में शुरू होने वाले बॉर्डर गवास्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया ने साउथ ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन नेथन मैक्सवीनी को 13 रुकनी इब्तदाई स्क्वाड में किया शामिल। और उधर मेलबर्न में इंडिया ए का जो मैच था ऑस्ट्रेलिया ए के खिलाफ, उसमें ऑस्ट्रेलिया ए ने कामयाबी हासिल की। सभी क्रिकेट लवर्स को 22 नवंबर का इंतजार है, जी हां, अगले जुमे का, जिस दिन शुरू होगी बॉर्डर गवास्कर ट्रॉफी। और अब प्रोग्राम की जो आज की खास बात है वो है मेहमान से मुलाकात। तो कौन है मेहमान, ये आपको बताएंगे मेरे साथी रोशन ख्याल। दोस्तों, साल का 11वां महीना चल रहा है, नवंबर का महीना है। इस साल फुटबॉल का सीजन कैसा रहा, जो कि आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका है, इस बारे में बात करने के लिए आज हमने एक खास मेहमान को मदऊ किया है। बात करेंगे, एक तायराना नजर डालेंगे फुटबॉल सीजन 2024 पर। आइए मिलते हैं बशीर अहमद मलिक साहब से। आप हैं डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन श्रीनगर के प्रेसिडेंट। बशीर साहब, इस प्रोग्राम में खैर मकदम है आपका। शुक्रिया आपका। बशीर साहब, जब हम फुटबॉल की बात करते हैं, आप जानते हैं कि कश्मीर का सबसे मारूफ खेल, सबसे मकबूल खेल फुटबॉल है। बच्चे बच्चे की नज़र फुटबॉल पर रहती है और जब फरवरी मार्च
اور اپریل کا مہینہ آتا ہے خاص طور پہ، تو پہلا ٹورنامنٹ شروع ہوتا تھا جس کو مشتاق میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ کہتے تھے، اور بعد میں اس کو دوبارہ ایک مختلف نام دیا گیا، مارٹیئرز فٹ بال ٹورنامنٹ. تو اسی سے عام طور پر ہمارا فٹ بال سیزن شروع ہوتا تھا. لیکن آج جب ہم ایک نظر ڈالتے ہیں اس سیزن پر جتنا ہو چکا ہے، تو ایسا لگتا ہے ہم نے کافی کچھ پایا ہے لیکن بہت چیزیں رہ گئی ہیں پانے سے. آپ اس فٹ بال سیزن سے کیا مطمئن ہیں؟ دیکھیے روشن صاحب، میں آپ کو ایک بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہماری جموں کشمیر فٹ بال ایسوسیشن میں کنٹروورسیز کو لے کر کے، کورٹ کچہری کو لے کر کے فٹ بال پہ ایک بڑا سیٹ بیک آیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے آج کی ڈیٹ تک ہمارے جو مین باڈی کے الیکشن آج سے 2 سال پہلے ہونے چاہیے تھے وہ نہ ہو پائے. تو اس کی وجہ سے ہمارے ڈسٹرکٹس کو نہ تو کوئی سرکار کی طرف سے گرانٹ مل رہا ہے، نہ AIFF کی طرف سے کوئی گرانٹ مل رہا ہے. جو بھی یہ اس وقت چل رہا ہے، جو ہم کلبوں سے اینول فیس لیتے ہیں، آج کے دور میں اگر اس سال کی آپ بات کریں گے، اس سال اسی سے یہ لیگ چل رہا ہے. تو اس سے پہلے جو ہمارا 2024 کا لیگ تھا وہ باضابطہ سپانسر تھا نیو JK روڈریز کی طرف سے. ابھی تک میں فٹ بال فیڈریشن جو ہے، جو کہ ایپیکس باڈی ہے فٹ بال ایسوسی ایشن کی پوری کنٹری میں، ان کا ایک نام ہے کہ جب تک فٹ بال ایسوسی ایشن الیکشن نہیں کریں گی تب تک ان کو کوئی گرانٹ نہیں دے، نہ کوئی سرکار دے گی، نہ فٹ بال اسپورٹس کاؤنسل دے گی، کوئی گرانٹ نہیں ملے گی. تو الیکشن نہ کرنا یہ آپ کی کون سی مجبوری ہے؟ دیکھیے، کچھ لوگ کورٹ کچہری میں گئے ہوئے ہیں الیکشن کو لے کر کے، تو ابھی معاملہ حل نہیں ہو پا رہا ہے. تو جس کی وجہ سے میں نے آپ سے پہلے ہی کہا کہ فٹ بال کو کافی نقصان پہنچا. لیکن شکر اللہ کا ہے کہ ایک جو ہمارے ڈسٹرکٹس ہے اس میں جموں کو چھوڑ کے سارے ڈسٹرکٹس کے الیکشنز ایک سال پہلے ہو چکے ہیں، جس کی بنیاد پہ ہم یہاں سری نگر میں اپنا جو ڈومیسٹک ایکٹیویٹیز ہیں ان کو چلا پاتے ہیں. اور جہاں تک سری نگر ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسی ایشن کا تعلق ہے، اس پر سب کی نظریں ہیں. یہ محور ہے جس کے اطراف تمام ایسوسی ایشنز گھومتی ہیں اور وہ اسی نقش قدم پر چلتی ہیں جو نقش قدم ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسی ایشن سری نگر عکس کرتی ہے، زمین پر ڈالتی ہے. تو جہاں تک ٹورنامنٹ کا تعلق، آپ جانتے ہیں کہ ہمارا میجر سیزن جو ہے چلا گیا. لیکن ایک اور وجہ جو آپ نے ایک بتائی کہ کورٹ کچہری میں معاملہ ہے، ایک اور بہت بڑی وجہ یہ رہی کہ ہمارے یہاں جو TRC میں ٹرف تھی اس کو ریلے کیا گیا. اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے، اس وقت بھی ہمارے 3 ڈویژنز کے فٹ بال چل رہے ہیں. بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا سیزن دیری سے شروع ہوا. اس کی وجہ ہے کہ ہمارا ایک کونسل کے ساتھ معاملہ چل رہا تھا جس کے لیے وہ ہم سے کلیم کرتے تھے 2500 روپے پر میچ کے لیے گراؤنڈ کے چارجز. تو اس مسئلے کو لے کر کے بڑا لمبا ایک چکر چلا. جہاں تک بعد میں دوسرا سیٹ بیک یہ تھا کہ ٹرف پہ کام لگایا گیا سیزن میں، تو جس کی وجہ سے 1-2 مہینے ضائع ہو گئے، ٹرف پہ ہم کوئی میچ نہیں کر پائے. لیکن دیکھیے، کہتے ہیں نا اگر اندھیرا ہے تو ایک روشن ستارہ روشنی پیدا کرتا ہے. اور اس بار وہ ابتدا میں ہی ایک بہت اچھا ستارہ ہمارے یہاں طلوع ہوا جو کہ کافی عرصے سے روشنی بکھیر رہا ہے. اشفاق کو بھارت کی انڈر 17 سیف کپ ٹورنامنٹ کے لیے انڈین ٹیم کا چیف کوچ چنا گیا اور انڈین ٹیم کا کیمپ یہاں پر پولو گراؤنڈ میں ہوا. تو یہ کتنی خوشائند بات ہے ہماری فٹ بال کے لیے، ہمارے ینگسٹرز کے لیے، کیونکہ بعد میں بھارت نے بھوٹان میں وہ کپ بھی جیتا. دیکھیے روشن جی، 2 سال سے لگاتار یہاں پہ انڈین ٹیم کے کیمپس چل رہے ہیں. ایک تو انڈر 16 کا تھا، یہی اشفاق تھا جس نے چیمپئن شپ کو جیتا، اور آج یہ انڈر 17 کا پروگرام تھا، اس میں بھی اشفاق کو کوچ لیا گیا. یہ ہمارے یہاں جولائی اور اگست میں 2 مہینے کا کیمپ لگا. جی بالکل بالکل. اس کے بعد سپتمبر میں بھارت کی ٹیم بھوٹان گئی اور وہاں پر چیمپئن شپ جیتی. انہوں نے بہت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا. جی. یہ وہ میچ کا آخری میچ کے کچھ عکسبند لمحات ہیں جہاں پر بھارت نے فائنل میچ جیتا. تو کتنی بڑی بات ہے ہمارے لیے، ہمارے ینگسٹرز کے لیے، ہمارے کوچ کے لیے اور کشمیر کے لیے کہ انڈین ٹیم کا یہ تو ہمارے لیے انڈین ٹیم جیت گئی. یہ تو ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ پورے ہندوستان میں اتنی آبادی کو لے کر کے، اتنا فٹ بال ہونے کے باوجود، اتنی ایسوسیشنیں، اتنی فیڈریشنیں ہونے کے باوجود ہمارے کوچ کو سلیکٹ کیا گیا ہمارے لیے. اور آج آپ دیکھیں گے کل ہی ساجد یوسف ڈار پرو لائسنس کوچ بن گئے. آج ہماری ریاست میں میرے خیال میں سب سے زیادہ پرو لائسنس کوچز ہیں. 4 کوچز ہمارے یہاں، ہلال ہے، معراج الدین وڈو ہے، اشفاق ہے. یہ 4 کوچز اس وقت پرو لائسنس ہے، جو ایک الٹیمیٹ یہ لیول ہے کوچنگ میں.
اب ہم بات کر رہے تھے ٹی آر سی کے آرٹیفیشل ٹرف کی جو کہ بہت خستہ ہو چکی تھی اور اس کو ریپلیس کر دیا گیا. اب دیکھیے کتنی خوبصورت ٹرف بچھائی گئی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ یہ حالانکہ دیر سے سیزن شروع ہوا لیکن بہت شاندار طریقے سے آغاز ہوا ہے اور جن کھلاڑیوں نے وہاں کھیلا ہے اور جو اسپیکٹیٹر وہاں آئے تھے وہ بہت ہی انجوائے کر رہے تھے فٹ بال کو. جی روشن جی، ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا. دیر سے شروع کرنے کے باوجود آج ہمارے اے ڈویژن کے 84 میچ کمپلیٹ ہو گئے. 42 میچ ہم نے پریمیئر ڈویژن کے کھیلے، 42 میچ ہم نے مطلب سپر ڈویژن کے کھیلے. ابھی تک قریباً مجھے لگتا ہے 200 کی تعداد ہے جن میچوں کو وداؤٹ اینی گرانٹ، وداؤٹ اینی سپانسر، وداؤٹ اینی سپورٹ. تو یہ ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسیشن اپنے ٹیموں سے جو فیس چارجز کرتی ہے اس کی بنیاد پہ آج کی ڈیٹ تک کر رہی ہے. لیکن اس بات کو پوری فٹ بال فیٹرنیٹی جو ہے ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خالی ہاتھ ہم اس وقت ہم نے گول نہیں چھوڑا ہے. اتنی حالات خراب ہونے کے باوجود فٹ بال میں ہم نے اپنے ڈسٹرکٹ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھا. لیگ آپ کھیل رہے ہیں ٹی آر سی میں جی، اور سپر ڈویژن اکثر میچز کھیل رہے ہیں آپ پولو گراؤنڈ میں جہاں پر وہ رگبی کا گراؤنڈ ہے، بہت خوبصورت گراؤنڈ ہے. جی. تو کیسے بیلنس کر پا رہے ہیں اتنے سارے میچ؟ اب آپ کو 200-250 میچ کھیلنے ہوں گے کیونکہ لیگ میں آپ کو ضروری ہے جب تک آپ لیگ ٹورنامنٹ نہیں کریں گے تب تک انڈین فٹ بال فیڈریشن آپ کو ریکگنائز نہیں کرے گی. بالکل. کتنا امپورٹنٹ ہے یہ سمجھنا کہ لیگ ٹورنامنٹ میں بہترین کھلاڑیوں کو آپ آگے لا سکتے ہیں. جی یہ تو ضروری ہے. لیگ ہر ایک اسٹیٹ میں کمپلسری ہے. لیگ یہ ہے پولو گراؤنڈ کا جی وہ میدان میں چل رہا ہے ابھی، یہ جہاں رگبی پہ چل رہا ہے، رگبی پہ سپر ڈویژن چل رہا ہے، اے ڈویژن چل رہا ہے. تینوں گراؤنڈ ہم نے یوز کیے. پولو گراؤنڈ کو ہم نے یوز کیا، ہم نے رگبی گراؤنڈ کو یوز کیا اور ٹی آر سی تو ہے ہی جس کو ہم یوز کر رہے ہیں. تو یہ گراؤنڈ کتنا اچھا ہے کھیلنے کے لیے. دیکھیے یہ بہت اچھا گراؤنڈ ہے. یہ جو رگبی کا گراؤنڈ ہے ٹرف بھی بہت زبردست. اب اس میں ایک چیز ہے، اس کو دوبارہ سے پھر فٹ بال کی مارکنگ کی گئی تو کچھ جگہوں پہ کوئی مارکنگ کا اس میں تھوڑا سا یہ ڈبلنگ ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے تھوڑی سی پرابلم ہے. لیکن یہ بہتر یہ ہے کہ اس کو مطلب اگر رگبی والوں نے بنایا ہے رگبی کو بھی دیا جائے، فٹ بال کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جائے. ہماری جو اسٹیٹ فٹ بال اکیڈمیز ہے وہ بھی اسی گراؤنڈ پہ پریکٹس کرتی ہیں. 3 ٹورنامنٹ چل رہے ہیں آپ کی. جی. ان میں کون کون سی ٹیمیں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں اور اس میں کیا کرائیٹیریا رکھا گیا ہے؟ کیا ایک ٹیم تینوں ٹورنامنٹس میں پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے یا آپ نے ایج گروپ کے حساب سے رکھا ہے؟ اس میں جو اے ڈویژن میں کھیلے گا وہاں سے جو ٹیمیں کوالیفائی کریں گی وہ جائیں گی سپر ڈویژن میں، جو سپر ڈویژن سے کوالیفائی کریں گی وہ جائیں گی پریمیئر ڈویژن میں. جی. اور 2 کو نیچے آنا ہوتا ہے. ہر ایک ایونٹ سے 2 کو نیچے آنا پڑتا ہے. جو لو بلو ٹیبل ریلیگیشن ہوتی ہے جی ان کو نیچے آنا ہوتا ہے. یہ اس کا سسٹم ہے. اور سب سے پہلے اس میں امپورٹنٹ چیز ہے ٹیموں کی رجسٹریشن. رجسٹریشن سے مجھے یاد آیا کہ ابھی جو آپ نے پچھلے دنوں ایک پرائز ڈسٹریبیوشن سیریمنی کی 2023 کی جو لیگ ٹورنامنٹ میں چیمپئن بنی تھی ڈاؤن ٹاؤن ہیروز، تو ان کو آپ نے انعام و اکرام سے نوازا، ان کی حوصلہ افزائی کی، انہیں ٹرافیز دی گئی، میڈل دی گئے. لیکن ایک شکایت یہ کہی گئی کہ جو مختلف ٹورنامنٹس ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کچھ ٹیموں نے یہ آپ کے خلاف پروٹیسٹ بھی رجسٹر کیا ہے کہ کئی کھلاڑی ایسے ہیں جو ایک ٹیم میں کھیلتے ہیں، دوسری ٹیم میں بھی کھیلتے ہیں، 3 ٹیموں میں کھیلتے ہیں. حالانکہ انڈیا میں جو رول ہے اگر کوئی کھلاڑی کسی کلب کے ساتھ رجسٹرڈ ہے وہ کسی اور ٹیم کی نمائندگی نہیں کر سکتا. تو یہ چیزیں کیسے آگے آ رہی ہیں اور اس کی وجہ سے جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے بھی جو مزہ جو ہے کسی حد تک کرکرا ہو جاتا ہے. تو ایسی پرابلمز کو سالو کرنے کے لیے آپ کے پاس کیا لاہ عمل ہے؟ دیکھیں سر، ہم تو اس میں کام کر رہے ہیں. اگر آپ نے کہا کہ ابھی 1 سال کے بعد یا 6 مہینے کے بعد ہماری پریمیئر ڈویژن کی ایوارڈ سرمنی ہوئی، اس کا یہی کارن ہے کہ ہمیں کچھ 4-5 ٹیموں کی طرف سے پروٹیسٹ ملے تھے. چونکہ باڈی ہماری نئی بنی تھی، رولز ہمارے سامنے نہیں تھے، اے ایف ایف میں کوئی جھگڑا چل رہا تھا جس کی وجہ سے ہم وقت پہ ان کو ڈیسیجن نہیں دے سکے. اور دوسری پرابلم یہ تھی کہ ہمیں فائنانشل پرابلم بھی تھی جس کی وجہ سے ہم نہیں کر پا رہے تھے. اب چونکہ ہم نے اس کو سارٹ آؤٹ کیا، ہم نے ان کو نل اینڈ وائڈ ان سارے پروٹیسٹس کو کیا، تب جا کر کے ہم نے ٹیبل کے مطابق لیگ چیمپئن ڈکلیئر کیا. ڈاؤن ٹاؤن کو سیکنڈ میں آتی ہے جموں کشمیر بینک. جموں کشمیر بینک اور ڈاؤن ٹاؤن ہیروز کے درمیان آپ نے ایک ایگزیبیشن میچ رکھا تھا 2 دن پہلے، اور جس میں کہ پینلٹی شوٹ آؤٹ کے ذریعے فیصلہ ہوا. دونوں ٹیموں نے 1-1 گول کیا اور پینلٹی شوٹ آؤٹ میں جے اینڈ کے بینک نے 3-1 سے ہرایا ڈاؤن ٹاؤن ہیروز کو. یہ پینلٹی شوٹ آؤٹ کی کچھ پکچرز ہیں اس ٹورنامنٹ کے. اس میچ کے بارے میں بتائیے کہ کتنا
अच्छा रहा और कितना रेस्पॉन्स रहा? एक्चुअली ये जो मैच है ये हमने रखा था सिर्फ इसी अवार्ड सेरेमनी के लिए, क्योंकि यही दो टीमें थी जो नंबर 1 और नंबर 2 की थी। लास्ट ईयर की 2023। जी हमने मुनासिब समझा था कि हम इसको मैच भी खेलेंगे और अवार्ड सेरेमनी भी करेंगे। उसका और कोई मकसद नहीं था कि लोग भी थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाएंगे, दो अच्छी टीमें खेलेंगी, लोग भी थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाएंगे, तो लोग भी लुत्फ उठाएंगे इस मैच से। जम्मू कश्मीर बैंक के जो गोलकीपर है उन्होंने बहुत शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। इन्होंने सिर्फ एक गोल खाया और 3 पेनल्टी किक्स बचाई, जिसकी वजह से जम्मू कश्मीर बैंक के खिलाड़ी चैंपियन बन गए। इस मैच में उन्होंने फतेह हासिल की, लास्ट ईयर के रनर अप थे। तो आप ये समझते हैं कि ये जो चैंपियनशिप रही, इसमें दोनों टीमों ने जो एग्जीबिशन मैच खेला, इससे जो लास्ट ईयर की जो यादें हैं वो ताज़ा हो गई, और जब आपने डाउनटाउन हीरोज को एक ऐसी टीम ला के प्रोजेक्ट किया है जिसने कि बाहर भी खेला और अच्छा टूर्नामेंट भी जीता, वहां पर उसके बाद फिर ये हुआ कि न सिर्फ अब जम्मू कश्मीर बैंक की टीम एक टॉप टीम है, लेकिन डाउनटाउन हीरोज की भी टीम बहुत ज़बरदस्त टीम है। तो क्या लगता है आपको, ये जो टीमें हैं आहिस्ता आहिस्ता जो सामने आ रही, उससे हमारे फुटबॉल पर कितना मुस्बत असर पड़ेगा? देखिए रोशन जी, अब हमारा जो फुटबॉल है ये प्रोफेशनलिज्म की तरफ जा रहा है जी। तो इसमें अब कुछ कमजोरियां हैं अभी, जो हमारा पब्लिक सेक्टर है या इंडस्ट्रियल सेक्टर है। J&K बैंक को रनर्स अप ट्रॉफी दी गई, वो अभी सामने नहीं आ रहा है जी। तो दरअसल जो डाउनटाउन हीरोज की आपने बात की, या जम्मू कश्मीर बैंक की बात की, या सईद ताजुद्दीन या रियल कश्मीर जिनका भी कंपटीशन होने वाला है 24 तारीख से यहाँ पे, तो ये एक प्रोफेशनल निज़ाम की तरफ टीमें जा रही हैं और इनको बाज़ाब्ता उस प्रोफेशनल निज़ाम में बाज़ाब्ता एंट्रीज मिल रही। जैसे डाउनटाउन यहाँ से गई, डाउनटाउन पहले ही डिक्लेयर थी लीग चैंपियन पिछले साल की, तब जाकर के उन्होंने ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में 3rd डिवीजन नेशनल लीग खेला। अब देखिए नवंबर का महीना है, ये बहुत क्रूशल महीना है हमारे लिए, क्योंकि अब संतोष ट्रॉफी में हम पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। अमृतसर में 22, 24 और 26 को मैचेस होंगे। पहला मैच होगा पंजाब के साथ, फिर हिमाचल के साथ होगा 24 तारीख को, और फिर 26 तारीख को लद्दाख की टीम के साथ होगा। हमारे पूल में 4 टीमें हैं। तो क्या लगता है आपको, जो ये मुकाबले होंगे, 3 मैचेस होंगे, इनमें जम्मू कश्मीर की कारकर्दगी कैसी रही? जहां तक जम्मू कश्मीर टीम का ताल्लुक है और जहां तक प्लेयर है या ऑफिशियल जो इस बारी इसके लिए मुंतखब हुए हैं, एक बड़ा अच्छा सेट है और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जो टीम है ये अच्छी कारकर्दगी करेगी वहां पे जाकर के, क्योंकि एक अच्छे अंदाजे से इसकी सिलेक्शन की गई। पहले 2 रीजन्स में सिलेक्शन की गई, जम्मू रीजन में अलग की गई, कश्मीर रीजन में अलग की गई। उसके बाद जो वहां से लाट निकल के आ गया करीबन 30 प्लेयरों का बोथ रीजन से, उसमें से 20 और 22 को सिलेक्ट किया गया जो इस वक्त जम्मू में जिनका कैंप शुरू हुआ है। हमारे यहाँ कोच कौन है और मैनेजर कौन है इस टीम के? हमारे इस वक्त मेहराजुद्दीन वड्डू जो है वो इसके कोच है, और जो स्पोर्ट्स काउंसिल के सीनियर मोस्ट कोच है सतपाल सिंह जी, शायद मेरे ख्याल में उनको मैनेजर दिया जा रहा है इस टीम के। अब उन नाजरीन के लिए जिनको इस टीम में दिलचस्पी हो, जानना चाहते हो कि कौन कौन से खिलाड़ी हमारी टीम में, जम्मू कश्मीर की टीम में, मैं आपको बता दूं गोलकीपर हैं निर्दोष सगोत्रा और माजिद अहमद, और डिफेंडर्स में हैं ऋषि राजपूत, अरुण नागपाल, अथर फरहान गनाई, और लेफ्ट विंग बैक में हैं डिम्पल भगत, ऋषभ डोगरा, राइट विंग बैक में हैं मुसैब और नदीम, सेंट्रल मिड फील्डर हैं कामरान, अटैकिंग मिडफील्डर हैं अदनान अयूब और तालिब, और फॉरवर्ड हैं हुजैफा मोमिन और आकिफ ऋषि। आकिफ ऋषि जहां तक एक खिलाड़ी के तौर पर जाने जाते हैं, उनको कहते हैं गोल मशीन, और पिछली जो संतोष ट्रॉफी थी उसमें भी बहुत शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। आकिफ ऋषि के अलावा किन खिलाड़ियों से आपकी तवक्कुआत वाबस्ता हैं इस बार? देखिए आकिब ऋषि तो है ही, अब उसकी पिछले कई सालों से परफॉर्मेंस एक लेवल पे है। इस बार भी आपने देखा होगा 2023 लीग में उसको बेस्ट प्लेयर स्कोरर का अवार्ड दिया गया, और भी कुछ प्लेयर ऐड हुए हैं। इंशाल्लाह हम होप करते हैं कि वो जो जिस बुनियाद पे उनको लिया गया है कि वो उन तवक्कात पे उतरेंगे। तो देखिए अब टूर्नामेंट शुरू होता है, आपके सामने भी सारी पिक्चर आएगी, तो ऐसे तो हम किसी के बारे में पहले से ही पेशेंट भी नहीं कर सकते हैं कि कौन क्या कर सकता है। तो डिपेंड करता है हर एक चीज। अब सब देखिए, पहले जो फॉर्मेट होता था संतोष ट्रॉफी का, अब वो बदल गया है। अब ये जोनल लेवल पे होता है। नॉर्थ जोन में हमारे टीमें हैं 8,
ان میں سے 2 پول ہیں، ایک پول میں ہم ہیں، 4 ٹیمیں ہمارے ساتھ ہیں، اسی طرح دوسرا پول ہے. تو اگر نارتھ زون کی پرفارمنس ہماری اچھی رہتی ہے، ہماری ٹیم ٹاپ کرتی ہے، تو پھر اگلے مرحلے میں ہم کو کن کے ساتھ کھیلنا ہوگا؟ اگلے مرحلے میں ہمیں دوسرے زون میں جانا ہوگا پھر کھیلنے کے لیے. جیسے اس سے پہلے ہوا کرتا تھا، اس میں 8 ٹاپ ٹیمیں جو جاتی تھی وہ نیشنل زون میں جاتی تھی. جیسے اس سے پہلے جموں کشمیر نے کوالیفائی کیا، اس میں ہم گئے تھے میرے خیال میں مانڈیا بنگلور. تو میں ہی اتفاقاً اس ٹیم کا مینیجر بھی تھا، اور یہ ہمارے ستپال اور وشوامتر اس کے کوچ تھے. سیمی فائنل ہم نے اگینسٹ گوا وہاں پہ ہارا تھا. تو یہ ایسے ہی چلتا ہے. پھر جو ٹاپ کی ٹیمیں آتی ہیں تو انہی زونز میں وہ پھر شفٹ کر جاتی ہے ایک دوسرے زون کے ساتھ. وہاں پہ پورا دیکھا جاتا ہے کہ مطلب ہمارا سٹینڈرڈ کہاں پہ ہے. اس پہ سٹینڈرڈ کو جہاں تک سٹینڈرڈ کی آپ نے بات کی، اگر ہم دیکھیں نیشنل لیول پر پنجاب کی ٹیم بہت اچھی ہے، اسی طرح مہاراشٹر کی ٹیم اچھی ہے، بنگال کی بہت ٹیمیں اچھی ہیں، نارتھ ایسٹ کی ٹیمیں بہت اچھی ہیں، زبردست ٹیمیں ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے جموں کشمیر کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے ان ٹیموں کے مقابلے؟ ابھی تو ہم نارتھ ایسٹ کی بات نہیں کر سکتے. ابھی اس نارتھ ایسٹ نے تو گوا اور بنگال جو فٹ بال میں مانے جاتے تھے ان کو پیچھے چھوڑ دیا. جی بالکل. تو ہماری بھی کوشش، اگر ہمارے حالات سدھر جائیں، یہاں فٹ بال ایسوسیشن کے ہمارے حالات سدھر جائے، وہ دن دور نہیں جب ہم ان کی لیول پہ ہوں گے. کیونکہ ٹیلنٹ ہمارے یہاں اویلیبل ہے، پلیئروں کو کافی زیادہ شوق ہے، وہ لوگ ہیں اس میں جس کی بنیاد پہ ہم اس مقام تک پہنچ سکتے ہیں. یہ جو اس وقت ٹورنامنٹ چل رہے ہیں، ایک تو لیگ ٹورنامنٹ چل رہا ہے، اے ڈویژن، بی ڈویژن، پھر سپر ڈویژن ہوگا. یہ ٹورنامنٹس کب تک مکمل ہوں گے؟ کیا اس سیزن میں یہ مکمل ہو جائیں گے؟ ایکسپیکٹ ہے کہ انشاءاللہ الرحمن، مطلب اگر ابھی 24 تاریخ سے یہاں پہ آئی لیگ شروع ہو جائے گا تو ایک آٹومیٹیکلی گراؤنڈ ایک بند ہو جائے گا، کہیں میچز وہاں پہ کھیلنے ہیں. تو ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم ان میچز کو جو بقایا میچ ہوں گے ان کو آلموسٹ سپر ڈویژن اور اے ڈویژن ہمارا کمپلیٹ ہے. اب کچھ میچز ہمارے پڑے ہوئے ہیں اس کے پریمیئر ڈویژن کے، ہو سکتا ہے اس میں تھوڑا سا ڈیلے ہو جائے، چونکہ بہت سارے پلیئر جو سنتوش ٹرافی کے لیے گئے ہیں ان ٹیموں میں سے، کیونکہ ان کے پاس لمیٹڈ الاٹ تھا، اس وجہ سے ہم ان کو فکسر نہیں دے پائے. ابھی ہم ان ٹیموں کو فکسر دے رہے ہیں جو 12 ٹیمیں ہماری باقی بچتی ہیں، ان 12 کا ابھی فکسر چل رہا ہے. ابشر صاحب، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سیزن بہت ہی شاندار طریقے سے اختتام پذیر ہوگا، اور جو کمی بیشی رہ گئی ہے امید کرتے ہیں کہ اگلے سال وہ کمی بیشی نہیں رہے گی. انشاءاللہ. آپ ہمارے پروگرام میں آئے، آپ نے فٹ بال کے منظرنامے پہ بات کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا. تو دوستو، ہم بات کر رہے تھے بشیر احمد ملک صاحب سے، جو کہ ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسیشن سری نگر کے پریزیڈنٹ ہیں، اور منظرنامہ کیا ہے فٹ بال کا، اس حوالے سے آپ نے بات چیت سنی. آئیے آپ پروگرام کے آخری حصے میں چلتے ہیں عمران گل کے پاس. ناظرین، آخر پر تھوڑی سی بات کرتے ہیں مین سینئر نیشنل ہاکی چیمپئن شپ کی، اور جو آج بھارت اور ساؤتھ افریقہ کا میچ ہوگا اس کی تھوڑی سی بات. سیمی فائنلز کا لائن اپ طے ہو گیا ہے. چنئی میں جاری تھی مین سینئر نیشنل ہاکی چیمپئن شپ. منی پور کی ٹیم مقابلہ کرے گی اوڈیشہ کے ساتھ، اور ہریانہ کی ٹیم مقابلہ کرے گی یو پی کے ساتھ. مضبوط پنجاب کی ٹیم باہر ہو گئی، سیمی فائنل سے پہلے ہار گئی، اور اس کے علاوہ میزبان تمل ناڈو کی ٹیم بھی سیمی فائنلز میں جگہ نہیں بنا سکی. دیکھتے ہیں کون بنے گا مینز سینئر نیشنل کا چیمپئن. اور آج رات آپ انجوائے کیجئے ورلڈ چیمپئن بھارت کا مقابلہ وینڈررز کرکٹ گراؤنڈ ساؤتھ افریقہ میں میزبان ساؤتھ افریقہ کی ٹیم کے ساتھ. دیکھتے ہیں ٹیم انڈیا کس طرح کی پرفارمنس دے گی، اور کیا 3-1 سے یہ سیریز جیتنے میں کامیاب ہوگی یا نہیں. اگلے پروگرام تک کھیل اور کھلاڑی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.